बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। ले जी, मौलाना फजलुर रहमान का कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस पर बड़ा शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल आया और हलचल मची है। और इसी के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब का भी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल आया और उस रद्द-ए-अमल ने सबको हैरान कर दिया वाकई इमरान खान साहब ने। जब मैं आपको आगे चल के उसकी तफसील से आगाह करूंगा। 4 हलकों का चैलेंज दिया जी इमरान खान साहब ने जी, और उस 4 हलकों के चैलेंज में कमाल हो जाना जी। मैं वो हलके उनकी तफसील बताता हूँ अभी आपको चल के। शेर अफजल मरवत को उनकी सोच से बड़ा ओहदा मिला है। और मैं आपको एक बात बता दूं, शेर अफजल मरवत ने, जैसे पंजाबी कहते हैं नथ डाल के रखते रहे, इन्हें सबको नथ डाल के रखते नहीं है। बहुत बड़ा ओहदा मिला है, यानी अनबिलीवेबल काम है जी। उसकी तफसील बतानी है। एमक्यूएम पाकिस्तान टूट गई जनाब, राब्ता कमेटी टूट गई जी। उसकी वजह क्या है वो भी मुझे पता चल गई, वो भी आपको बता देता हूँ जी। और पेशावर हाई कोर्ट का आज 5 रुकनी बेंच बहुत बड़ा फैसला करने जा रहा है जी। वो सरप्राइज़ आ सकता है, उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस 2 रोज़ परसों हुई। उसका लामिया हमने आपके साथ शेयर किया। बहुत सी चीज़ें सामने आई। इमरान खान साहब को उसके साथ बहुत ज़्यादा नत्ती किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के साथ बहुत जोड़ा गया और था भी ऐसा ही, इसमें कोई शक नहीं। बहुत सी चीज़ें 9 मई के हवाले से मुखातिब थी और पल्परेटर्स और पता नहीं क्या क्या सब चीज़ें उसके अंदर थी। तो एक और अहम रद्द-ए-अमल आया। रद्द-ए-अमल 2 आए। इमरान खान साहब का भी रद्द-ए-अमल आ गया जी, और मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी रद्द-ए-अमल आ गया। तो मौलाना फजलुर रहमान के रद्द-ए-अमल पर अगर मैं पहले बात करूँ ना, तो मौलाना साहब कहते हैं कि अगर सियासत में, यानी फौज अगर सियासत में आएगी तो कोई भी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, उसकी करारदाद, कोई भी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस और उसकी करारदाद मुझे तनकीद से नहीं रोक सकती अगर फौज सियासत में आएगी। ये मौलाना साहब ने कहा। और जाहिर बात है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अलावा होता है ना कुछ मखसूस मगर महदूद सियासी अनासर, तो मौलाना से बड़ा कौन सा सियासी अनासर है, वो भी तो उसमें शामिल है। बल्कि मौलाना तो सबसे ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। मौलाना साहब तनकीद में यहाँ तक है कि फौज और उनके कोर कमांडर्स ने रिग्ड किया इलेक्शन, यहाँ तक मौलाना साहब बोले। तो हाँ, पहले मौलाना साहब जनरल बाजवा साहब को कहते थे और इमरान खान साहब के रिलेशन को मुन्ने के अब्बा क्या कहते थे ना। तो अब देखते हैं ये किसके अब्बा किसको कहते हैं, शरीफों के अब्बा किसको कहते हैं। लेकिन बहरहाल मौलाना साहब बहुत आगे चल रहे हैं। और मज़ीद उन्होंने क्या कहा वो भी आप सुन लें जी। वो कहते हैं हमारे दिल में फ़ौज की कदर होनी चाहिए क्योंकि ये एक दिफाई क़ुव्वत है, लेकिन अगर वो सियासत में उतरती है, मेरे इलेक्शन को सबूताज करती है, आवाम की राय को सबूताज करती है, सियासत में मुदाखलत करती है, तो मुझे कोई नहीं रोक सकता कि मैं तनकीद करूँ। मौलाना साहब बहुत आगे से आ रहे हैं जी। हाँ जी, मौलाना साहब ने मेरा ख्याल है सारे दरवाजे खड़का के देख लिए, कोई नहीं खुल रहा। मौलाना साहब बहुत नेक्स्ट लेवल पे आ गए। ठीक है जी, ये उन्होंने कह दिया जी। उधर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब का भी रद्द-ए-अमल आया। साफियों से कल उन्होंने बात की थी और वो थोड़ा पॉजिटिव आया। और अब मैं आपको बता रहा हूँ बड़ा कन्फर्म कि बड़े हैरान हैं उस रद्द-ए-अमल से कि इमरान खान साहब ये रद्द-ए-अमल देंगे। कोई रैशनल बिहेव नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। उन्होंने कहा मैं मुत्तफिक हूँ, उन्होंने कहा मैं मुत्तफिक हूँ। साफियों से बात करते हुए कहा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है, मैं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिया का खैर मकदम करता हूँ। इमरान खान साहब ने बड़ी मंतक के साथ बात की है। उन्होंने कहा मैं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का खैर मकदम करता हूँ एलामिया का। 9 मई में मुलव्विस मुल्ज़मान को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, ठीक है जी, और मैं मुत्तफिक हूँ इस बात से। लेकिन 9 मई के वाक़यात पर कमीशन को बनना चाहिए। पहले CCTV वीडियोज़ निकाली जाएँ उस दिन की, वहाँ से लोगों को चेक किया जाए। उन्हें कहा ना हम फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ़ौज के ख़िलाफ़ है, ना ही हम कोई तसादुम चाहते हैं। बड़ा अहम मस्बत रद्द-ए-अमल था पूरी मंतक के साथ, और ना ही कोई रैशनल बात थी, ना ही कोई गुस्से वाली बात थी। और इसको बड़ा अप्रिशिएट किया जा रहा है और हैरानगी का इज़हार किया जा रहा है। इसके अलावा इलेक्शन पर उन्होंने बड़ा, इलेक्शन धांधली के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बड़ा दिलचस्प रद्द-ए-अमल दिया, बड़ा इंटरेस्टिंग रद्द-ए-अमल दिया। इमरान खान साहब कहते हैं अगर कोई ये समझता है कि 8 फरवरी के इलेक्शन में धांधली नहीं हुई, वो इलेक्शन ठीक हुए हैं, तो सिर्फ 4 हलके खोल दें जी। उन 4 हलकों में उन्होंने बताया कि उन 4 हलकों का ऑडिट कर दें, सब कुछ सामने आ जाएगा, ठीक है जी। उन्होंने कहा पहला हलका पेशावर से नूर आलम खान, वो जो भगोड़े नहीं थे, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बन गए थे, अब JUI से सीट लेती, मौलाना के साथ सीट लेके पार्टी ज्वाइन की थी उन्होंने।
نور عالم خان صاحب نام تو سنا ہوگا آپ نے جی. جی ہاں, پشاور سے انہوں نے کہا نور عالم کا حلقہ کھول دیں, دودھ کا دودھ اور پانی پانی ہو جائے گا, آپ اس کو آڈٹ کر دیں. لاہور سے نواز شریف صاحب کا حلقہ جو یاسمین راشد صاحبہ نے جیتا ہے بقول عمران خان صاحب کے, انہوں نے کہا اس کو آڈٹ کر دیں. اون چودھری کا حلقہ آڈٹ کر دیں جس میں سلمان اکرم راجہ جیتے ہیں. انہوں نے کہا اور اسلام آباد کا کوئی بھی ایک حلقہ. سر شعیب شاہین صاحب تو جیت گئے تھے نا, جیو, ایئر وائی, پبلک نیوز, نیو نیوز, سب پہ پھٹے چل گئے جی, واضح اکثریت سے شعیب شاہین جیت گئے. لیکن پھر کچھ دیر بعد خبر آئی کہ جناب شعیب شاہین ہار گیا, طارق فضل چودھری جیت گئے ہیں. تو یہ ایسی چیزیں تو نہیں ہے نا. تو بڑا چیلنج دیا عمران خان صاحب نے کہ یہ صرف 4 حلقوں کو آڈٹ کر دیں, بس ختم ہوگی بات, آپ کو سب ہو جائے گا. اور یاد ہے پہلے بھی 4 حلقے عمران خان صاحب نے کھلوائے تھے, کھلوا ہی ڈالے تھے 126 دن کے دھرنے کے بعد بھی, وہ 4 حلقے کھلے ہی کھلے تھے. انہوں نے کہا یہ 4 حلقے اس پہ آڈٹ کر دیں. تو خان صاحب نے بڑا زبردست الیکشن کے اوپر, دھاندلی کے اوپر یہ سٹانس رکھا ہے. دوسرا جی, پشاور ہائی کورٹ آپ کو پتہ کل ایک اہم فیصلہ دیا. انہوں نے جتنی بھی پاکستان تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کی جو بندر بانٹ کی گئی تھی, اور اس بندر بانٹ کے نتیجے میں جو ایم این ایز اور ایم پی ایز بنائے گئے تھے اور ان کی حلف برداری کی تقریب ہوئی تھی, پشاور ہائی کورٹ نے تو ٹائم لے کے 1 دن کے لیے قومی اسمبلی سے لے کے تمام صوبائی اسمبلی کو سب کو روک دیا تھا کہ آپ نے حلف برداری نہیں کرنی جب تک اس کا فیصلہ فائنل نہ ہو جائے, حلف نہیں اٹھایا جائے گا. تو ساتھ ہی انہوں نے لارجر بینچ کی بھی بات کر دی تھی, چیف جسٹس کو کہا تھا. تو سر وہ لارجر بینچ بن گیا, اور آج وہ لارجر بینچ 5:12 بجے 5 رکنی لارجر بینچ ہے جو اس کیس کی سماعت کرے گا جی. مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہوگا جی, اور سربراہی کریں جسٹس اشتیاق ابراہیم, ان کے ساتھ جسٹس اعجاز انور, جسٹس عتیق شاہ, جسٹس شکیل احمد, جسٹس ارشد علی شامل ہیں. یہ تعین کریں گے کہ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں بنتی ہیں یا نہیں بنتی ہیں. تو آج سرپرائز آ سکتا ہے جی. اس کے بعد تو سپریم کورٹ ہے ہی ہے, سرپرائز آتا ہے. 5 رکنی لارجر بینچ کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ کو بھی ان کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے بہت سوچنا ہوگا کہ یہ 5 رکنی لارجر بینچ کیا صحیح فیصلہ نہیں کر سکتا. جی ہاں, یہ بڑی زبردست پیش رفت ہے. پشاور ہائی کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ آج 12 بجے سماعت کرنے جا رہا ہے. ایک اور ماسٹر شاٹ کھیلا جی عمران خان صاحب نے, کیا بات ہے, کیا ہی بات ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی آپ کو پتہ بہت اہم ہوتی ہے, اور اس نے آڈٹ کرنا ہوتا ہے حکومتی تمام منصوبوں کو. ہر وقت حکومتی منصوبوں پہ نا یوں بیگی بلی بنے ہوتے ہیں آڈیٹرز نا, اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بہت اہم ہوتی ہے جس پہ نور عالم خان صاحب تھے. اور حکومتی منصوبوں پہ ایک اہم ترین اپوزیشن کی یہ پوزیشن ہوتی ہے کہ وہ آئین میں یہ ہے کہ قانون ہے کہ جو اپوزیشن جماعت ہے نا اس کی طرف سے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہوگا. تو جناب عمران خان صاحب نے جیل سے فیصلہ کر دیا, ایک دبنگ سپاہی شیر افضل مروت صاحب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین لگا دیا جی, اور منظوری اس کی دے دی ہے. آپ سب جانتے ہیں شیر افضل مروت صاحب کو کہ جی سیاستدان بھی ہیں, وکیل بھی ہیں, اتار چڑھاؤ کا بھی بڑے اچھے سے پتہ ان کو, کہاں کون کون سے کھانچے کس کس طریقے سے لگایا جاتا ہے. اوپر سے شیر افضل مروت ہے وہ, تو جناب بہت ٹف ٹائم دینے والے گورنمنٹ کو شیر افضل مروت صاحب. تبھی شیر افضل مروت صاحب نے عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کیا, انہوں نے کہا اتنی بڑی پوسٹ مجھے دے دی, آپ کا بہت شکریہ. انہوں نے کہا میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کو ڈس اپوائنٹ نہیں کروں گا. تو عمران خان صاحب مزیدار کھیل رہے ہیں, مزے نتھنگ کچھ لوز کرنے کے لیے ہے نہیں نا, تو پھر بندہ ایسے ہی کھیلتا ہے. ٹھیک ہے, جب اس کو پتا میں ویسے ہی جیتا ہوں, جب اس کو پتا ہے کہ مجھے عوام نے جتایا ہوا ہے اور عوام کو بھی پتا ہے کہ میں جیتا ہوں, بہت یقین, بہت تسلی ہے, تو انہوں نے کہا پھر کھل کے کھیلے. ہاں زبردست گیم ہوئی ہے. ادھر سنے جی ایم کیو ایم ٹوٹ پھوٹ گئی ہے جی, اور وہ ٹوٹی پھوٹی بہت زیادہ ہو گئی جی. رابطہ کمیٹی تحلیل ہوگی. وجہ اس کی جو میرے پاس آئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی نا جس میں مصطفیٰ کمال صاحب نے اس کو بھی اپنا حسن نظر قرار دیا گیا تھا. ہم تو پہلے ہی چاہ رہے تھے کہ ایم کیو ایم لندن کا کوئی سلیپر ہمارے اندر موجود ہے, وہ ہم نے ڈھونڈ لیا. اس سلیپر کو نکالنے کے بجائے نا یہ پورے کے پورے جماعت جو ہے نا ایم کیو ایم جو ہے اس کی رابطہ کمیٹی وہی تحلیل ہو گئی ہے, وہی آڈیو والی بات پر, اور اس آڈیو کی وجہ سے ہی تحلیل ہوئی ہے. ابھی ایم کیو ایم نے فیصلہ نہیں کیا کہ زرداری صاحب کو ووٹ دینا ہے کہ چغزئی صاحب کو دینا ہے, ابھی انہوں نے فیصلہ نہیں کیا, لیکن اس سے پہلے یہ تحلیل ہو گئی ہے. اور مرکزی ایڈ ہاک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کی سربراہی خالد مقبول صدیقی صاحب کر رہے ہیں. تو سر ساڈے نال رہو گے تو عیش کرو گے, یہ چل رہا ہے ایم کیو ایم کے ساتھ. ٹھیک ہے, عیش کرنا ہے, تمہارے ساتھ رہنا ہوگا. کیا خیال ہے؟
اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.